अस्सलाम वालेकुम। आसाम माइक्रो फाइनेंस जो कि आपको 20,000 से 7.5 लाख तक की रकम दे रही है सबसे कम शराइत पे, और 7 दिन में आपकी एप्लीकेशन को अप्रूव किया जा रहा है। इस आप अदारे से अगर रकम लेना चाहते हैं, चाहे नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, पहले से कारोबार कर रहे हैं, या अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए आपको रकम चाहिए, तो पाकिस्तान में तकरीबन इनकी 250 ब्रांचेज़ हैं जिनमें आपको अप्लाई करना है कैसे, और रकम आपको 7 दिन के अंदर अप्रूव होके मिल जाएगी। मालूमात की मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। ये माइक्रो फाइनेंस उन तमाम छोटे बड़े कारोबारियों को, अफराद को रकम देती है, चाहे वो मर्द हैं या ख़वातीन। अगर इस अदारे से रकम लेना चाहते हैं माइक्रो फाइनेंस से, आपको इसमें अप्लाई करने का तरीका और आपके नज़दीकी कहाँ पे इनकी ब्रांच है, मुकम्मल मालूमात दी जाएंगी। इनका मेन हेड ऑफ़िस कहाँ पे है, आप अपने नज़दीकी इनके ऑफ़िस में कैसे कॉल कर सकते हैं, और अगर आपके शहर में इनकी ब्रांच नहीं है फिर आप कैसे रकम ले सकते हैं, मालूमात आज की वीडियो में। लेकिन इसकी मालूमात जानने से पहले, अगर आप पहली बार आए हैं हमारे वर्ड से ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को दबा दें, क्योंकि इस टाइम हुकूमत प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन स्कीम के तहत आपको 5 लाख तक की रकम दे रही है। 3 सालों में आप इसकी वापसी कर सकते हैं। इसके लिए मर्द और ख़वातीन नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो इस वीडियो का एंड स्क्रीन पे आपको लिंक मिल जाएगा। एंड स्क्रीन की वीडियो को आवाज़ करेंगे और इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। चलते हैं तफसीलात की तरफ। आपको बता दें, आसाम माइक्रो फाइनेंस बैंक एक ऐसा अदारा है जो आपको 7.5 लाख तक की रकम देता है। 20,000 से लेके 7.5 लाख तक की आप किसी भी लोन की हद तक अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे अप्लाई करेंगे, इनकी ब्रांचें आपके शहर में हैं या नहीं, ये 3 मकसद के लिए आपको लोन देते हैं। और आप अगर ख़वातीन हैं, मर्द हैं, नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं या पहले से कारोबार कर रहे हैं, तो इस अदारे से रकम लेना चाहते हैं, तो आपको इनकी हर एक की अलग-अलग डिटेल है, जिसके ज़रिए आप कितनी उम्र के अफराद कितनी देर के लिए ये रकम इस्तेमाल करके वापसी कर सकते हैं। तफसीलात की डिटेल्स आज की वीडियो में दी जाएंगी। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे आपको आसाम माइक्रो फाइनेंस बिज़नेस लोन की इन्फॉर्मेशंस मिलेंगी, जिसके लिए मर्द के साथ ख़वातीन भी जो घर बैठ के सिलाई करती हैं या कोई और काम करती हैं, वो भी इस कर्ज़ को लेने की अहल हैं। इसके लिए आपकी उम्र की हद कितनी होनी चाहिए? 18 साल से लेके 60 साल से ज़्यादा आपकी उम्र, और 18 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए। और ख़ास तौर पे इस बात का ख्याल रखें कि अगर आप इसके लिए अप्लाई करते हैं तो वैलिड आईडी कार्ड आपके पास होना चाहिए। अपने शनाख्ती कार्ड की बुनियाद पे आप इसके ज़रिए अप्लाई करेंगे, और अप्लाई करते वक्त आपने, अगर अपना छोटे कारोबारी अफराद हैं, ये 18 से 60 साल, अगर आप छोटा कारोबार नया शुरू करना चाहते हैं तो 21 से 55 साल, और अगर आप पहले से कारोबार कर रहे हैं तो 55 साल तक के अफराद 2 साल के लिए रकम ले सकते हैं। सिर्फ शनाख्ती कार्ड वैलिड हो, आपको अपने रहाइश का पता बताना है, कहाँ पे आप रहते हैं, और साथ में आपको अपनी अगर पहले से कारोबार कर रहे हैं या घर के, या अगर आप रेंट के घर पे रहते हैं या जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे आपको अपनी बिज़नेस वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट देने होंगे, एग्रीमेंट या बिल आपको बताने होंगे, जिसमें आपके कोई बिजली के बिल, गैस के बिल या दीगर कोई आपके अखराज आते हैं, वो आपको इस अदारे को माइक्रो फाइनेंस को बताना होगा। इनमें 3 तरह के ये लोन देती हैं, और तीनों तरह का लोन लेने के लिए किस लोन के लिए कितना क्राइटेरिया रखा गया है और किस लोन के लिए क्या तरीक़ाकार है, यहाँ पे पहले देख लें। स्मॉल लोन के लिए अगर आप कर्ज़ लेना चाहते हैं तो आपको 2 साल के लिए ये रकम दी जाती है। इसकी मंथ जो इंस्टॉलमेंट है, और इसके लिए अगर आप अप्लाई करते हैं 1 साल के लिए, ये आपको माइक्रो फाइनेंस रकम देता है 18 से 60 साल तक के अफराद के लिए, जो हफ्ते में किसी दिन भी आप अप्लाई इसके ज़रिए दफ्तर में जाके कर सकते हैं। इनका दफ्तर कहाँ पे है? अगर आप इनकी इंस्टॉलमेंट 1 साल में जब पूरी करनी है और अगर आप लेट करते हैं तो आपको रिप्लेसमेंट मोड, और आपको इसके लिए कितना हर्जाना अदा करना पड़ेगा, अगर आप वक्त पे अपनी पेमेंट पहली किस्त, दूसरी किस्त या तीसरी किस्त नहीं करते तो आपको कितना मार्कअप देना पड़ेगा, उसकी मालूमात आपको बता दें कि अगर आप इस अदारे से रकम लेते हैं तो आप जब इनके दफ्तर में जाके अप्लाई करेंगे या इनके दफ्तर से जाके लोन लेंगे तो ख़ास तौर पे इस चीज़ के मामले में पहले लाजमी पूछ लीजिएगा, ताकि आपको मार्कअप के मुतालिक पता हो। और इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें कि अगर आप किसी को भी कोई लेन देन करते हैं, ऑनलाइन पेमेंट सेंड मत करें, दफ्तर में जाकर ख़ुद दें। हमारा वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आपको मालूमात फ़राहम करना है, किसी से भी लेन देन की हमारी ज़िम्मेदारी नहीं। अब आपको बता दें कि छोटो कारोबारी जो से कारोबार अफराद लेना चाहते हैं कर्ज़, उनके लिए 1.5 लाख तक की लिमिट रखी गई है।
اس کے بعد اگر آپ پہلے سے کاروبار کر رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کتنی رقم مل سکتی ہے، اس کی منتھلی انسٹالمنٹ کتنی ہے آپ کی۔ اس کے لیے انسٹالمنٹ 12 ماہ سے 18 ماہ تک رکھی گئی ہے، 21 سے 55 سال تک۔ اور اس کے لیے آپ کو اپلائی کیسے کرنا ہے، اور اگر آپ اس کے علاوہ اپنے پہلے سے کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کتنی رقم رکھی گئی ہے۔ 7.5 لاکھ تک آپ پہلے سے کاروبار اگر کر رہے ہیں تو اس کو بڑھانے کے لیے آپ 7.5 لاکھ تک کی رقم لے سکتے ہیں۔ 12 سے 18 ماہ میں اس کی واپسی ہے۔ 25 سے 55 سال تک کے افراد اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اپلائی کرنے کے لیے اور اس میں سے جو بھی آپ کو رقم چاہیے، چاہے مرد ہیں خواتین ہیں، اور اپنے نزدیکی ان کے دفتر میں جا کے رقم کے لیے اپلائی کرنا ہے، تو نیچے آنے کے بعد آپ کو ان کے دفتر کی ڈیٹیلز مل جائے گی۔ یہاں پہ آنے کے بعد کلک کیے گا بٹن پہ آپ کلک کرتے ہیں تو آپ آفیشیلی ان کے اپلائی کے یہ پیج پہ آ جائیں گے۔ دیکھیں سب سے پہلے نمبر پہ آپ کو اسمال لون کی، اسمال بزنس لون کی، مائکرو اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزر لون کی اور سروس چارجز کی بھی ڈیٹیلز یہاں پہ لکھی ہوئی مل جائیں گی۔ آپ ان کی تمام کی تفصیلات کی ڈیٹیلز آ کے خود بھی پڑھ سکتے ہیں کہ آپ جس پرپس کے لیے لون لے رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کیا کاغذات دینے ہیں، اور آپ ان کی نزدیکی برانچ کی معلومات جاننا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو اس کی ڈیٹیلز بھی مل جاتی ہیں، جس میں کانٹیکٹ کے بٹن پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ ان کے جو آفس ہیں کراچی میں ہیں، ملتان میں ہے، لاہور میں ہے اور فیصل آباد میں ہے۔ ان کے فون نمبر بھی دیے گئے ہیں۔ کئی لوگوں کو لون لیتے وقت اس چیز کی دشواری ہوتی ہے کہ ہم جن سے لون لینے ہیں ان سے اگر رابطہ کرنا ہے تو ہم ان سے فون پہ کیسے بات کریں۔ ان کے نزدیکی آپ کا جو بھی شہر لگتا ہے آپ ان کو کال کر کے مزید انفارمیشن پوچھنا چاہیں پوچھ سکتے ہیں، لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ اگر اس مائکرو فنانس سے لون لینا چاہتے ہیں آسان پاکستان سے، تو ان کے مارک اپ کی بنیاد پہ پہلے آپ کو رقم جو دی جائے گی اس کی تفصیلات کی ڈیٹیلز نمائندے سے جب آپ کال کریں تو ضرور پوچھ لیں۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ نمائندہ جب آپ کو لون اپروو کرے گا تو ہو سکتا ہے مزید آپ سے کوئی اور بھی ڈیٹیل پوچھے یا مزید اور بھی آپ سے کاغذات لیے جا سکتے ہیں۔ یہ ادارہ ان لوگوں کو قرض دیتا ہے جو چھوٹے کاروباری افراد ہیں، 7.5 لاکھ تک کی رقم لے سکتے ہیں۔ مرد اور خواتین دونوں قرض لینے کے اپلائی کے اہل ہیں، اور اگر آپ ان سے لون کے لیے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو فون نمبر اس ٹائم آپ کی اسکرین پہ ہے جو کہ مختلف شہروں میں ہیں، اور اگر آپ کے شہر میں ان کی برانچ نہیں ہے تو اپنے نزدیکی شہر پہ کال کر کے آپ ان سے مزید انفارمیشن بھی پوچھ سکتے ہیں۔ پاکستان میں ان کے ہیڈ آفس کے ساتھ مزید 245 سے زیادہ برانچز ہیں، جس کے لیے آپ آ کے ان کے سروس سینٹر پہ کلک کریں گے تو آپ کو اس کی ساری ڈیٹیلز یہاں پہ ڈاؤن لوڈ ہو کے آ جائے گی، جو اوپن کر کے آپ ان کے تمام آفیسز کی ڈیٹیل چیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں بغیر کسی مارک اپ کے آپ کو لون ملے تو اس کے لیے آپ پرائم منسٹر یوتھ لون کے لیے اپلائی کریں، جس میں آپ کی عمر 21 سے 45 سال تک ہونی چاہیے۔ مرد اور خواتین بغیر سود کے پرائم منسٹر یوتھ لون اسکیم کے لیے اہل ہیں۔ پاکستان کے کسی بھی صوبے کسی بھی شہر سے اس لون کے لیے اپلائی کیا جا سکتا ہے، اور اگر آپ اس میں اپلائی کرنے کی معلومات جاننا چاہتے ہیں تو اسی ویڈیو کی اینڈ سکرین کو ویڈیو کو واچ کر لیں، جس میں مکمل انفارمیشن بتائی گئی ہے۔ اس طرح کی مزید آپ کو لون کی انفارمیشن، دیگر بینکوں کی لون کی انفارمیشن، موبائل لون کے ساتھ آپ کو گورنمنٹ لون کی ڈیٹیلز مل سکیں، ویب سائٹ سے جاب سٹی وزٹ کریں، اور ورڈ سے آن لائن یوٹیوب چینل کو سبسکرائب اور گھنٹی کے بٹن کو دبا کے رکھیں تاکہ مزید اس طرح کی اپڈیٹ سے آپ کو سب سے پہلے انفارمیشن دی جا سکیں۔ اللہ حافظ۔